अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। आएँ उर्दू सीखे में आप सबको खुश आमदीद। हमारा मुल्क, हमारी ज़ुबान, हम सब की है ये पहचान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के पाक और बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। जैसा कि हम पढ़ रहे हैं मुसव्वते, जो कि उर्दू के वॉवल्स हैं। जैसे इंग्लिश में A, E, I, O, U होते हैं, ऐसे उर्दू में मुसव्वते अलिफ, वाव, छोटी ये और बड़ी ये होते हैं। और आज का जो हमारा लेसन है वो है छोटी ये के बारे में। मुसव्वता छोटी ये से अल्फाज बनाएं। हमने काफ़ी प्रैक्टिस कर ली है। बे की फैमिली, जीम की फैमिली, दाल की फैमिली, रे की फैमिली, सीन की जोड़ी, शीन की जोड़ी, स्वाद की जोड़ी, तोएं की, और उसके बाद बाकी हरूफ तहज्जी की। उम्मीद है कि आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे और अपनी हरूफ तहज्जी को जो है वो आज बार याद करने की कोशिश कर रहे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बे की फैमिली से। फिर वैसे ही बे, पे, ते, टे, से। उसी तरह हम इसके साथ छोटी ये को लगाने की कोशिश करेंगे। छोटी ये की आवाज़ छोटी होती है, इसीलिए इसको छोटी ये कहा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। बे, छोटी ये, बी। अब बे को हम ऊपर लिखेंगे आधा, और छोटी ये को हम लाइंस के ऊपर लिखते हुए जोड़ने की कोशिश करेंगे। तो चलिए जोड़ते हैं। छोटा बे और छोटी ये, बी। छोटा बे और छोटी ये, बी। चलिए आगे चलते हैं। पे और छोटी ये को जोड़ने के लिए फिर पे छोटा, लाइन से काफ़ी ऊंचा, और छोटी ये, क्योंकि ये अब छोटी ये जो है लाइन पे होगा और पे ऊपर होगा, इसलिए हम इसको आधा भी ऊपर ही लिख रहे हैं। तो देखते हैं। छोटा पे और छोटी ये, पी। इसी तरह छोटा ते और छोटी ये, ते, छोटी ये, ती। इसी तरह टे, छोटी ये, टी। और से भी ऐसे ही। से, छोटी ये, सी। चलिए ज़रा दोहराई कर लेते हैं। बे, छोटी ये, बी। पे, छोटी ये, पी। ते, छोटी ये, ती। टे, छोटी ये, टी। और से, छोटी ये, सी। तो ये रहा बे का ख़ानदान, और इसको हमने मुसव्वता छोटी ये से मिलाया, और इसको हमने बी, पी, ती, टी और सी बना दिया। अब चलते हैं जीम के ख़ानदान की तरफ। जीम, जे, हे, खे। जीम, जे, हे, खे। अभी जब छोटी ये मिलाते हैं हम जीम के साथ, फिर जीम को ऊंचा आदि शक्ल में लिखेंगे, और छोटी ये यहाँ पर
جیم چھوٹی یہ جی. اسی طرح چے کو بھی چے چھوٹا چھوٹی یہ چے چھوٹی یہ چی. ایسے ہی ہے چھوٹا چھوٹی یہ کے ساتھ ہے چھوٹی یہ ہی. ہے چھوٹی یہ اور ہے چھوٹی یہ خی. تو چلیے اس کی دہرائی کر لیتے ہیں. جیم چھوٹی یہ جی، چے چھوٹی یہ چی، ہے چھوٹی یہ ہی، خے چھوٹی یہ خی. تو یہ ہمارے پاس آگے جی، چی، ہی اور خی. ایسے ہم نے جیم کے خاندان کو بھی سیکھ لیا. اب چلتے ہیں دال کے خاندان کی طرف. دال، ڈال اور زال. تو چلیے جوڑتے ہیں چھوٹی یہ کے ساتھ. آپ کو یاد ہوگا کہ دال، ڈال، زال کون سے لفظ ہیں؟ شرارتی. شرارتی، بالکل ٹھیک، شرارتی لفظ ہیں اور یہ آپس میں جڑتے نہیں ہیں. ان کے ساتھ لفظ جڑ سکتا ہے پیچھے سے آ کے، ادھر سے آ کے ایسے جڑ سکتا ہے، مگر یہ آگے کسی کے ساتھ نہیں جڑ سکتے. ٹھیک ہے، تو چلیے لکھتے ہیں. دال چھوٹی یہ دی، ڈال چھوٹی یہ ڈی، زال چھوٹی یہ زی. ٹھیک ہے جی، یہ ہو گیا دی، ڈی، زی. اسی طرح رے کا خاندان، رے، اڑے، زے اور یہ بھی شرارتی ہیں، کسی کے ساتھ جڑتے نہیں ہیں. ان کے ساتھ تو لفظوں کو جوڑا جا سکتا ہے مگر یہ نہیں جڑ سکتے کسی کے ساتھ. یعنی ان کے پیچھے سے تو لفظ آ کے جڑ سکتا ہے مگر یہ ساتھ آگے سے نہیں جڑیں گے. تو چلیے دیکھتے ہیں. رے چھوٹی یہ ری، اڑے چھوٹی یہ ڈی، زے چھوٹی یہ زی اور یہ چھوٹی یہ یی. تو دیکھا آپ نے دال کے خاندان کو چھوٹی یہ سے جڑتے ہوئے. چلیے دہرائی کر لیتے ہیں. دی، ڈی، زی، ری، ڑی، زی، یی. چھوٹی یہ کے ساتھ جب ہم نے حروف تہجی کو جوڑا تو اس کی آواز بدلی اور وہ بھی چھوٹی، کیونکہ ہم چھوٹی یہ کا استعمال کر رہے ہیں. امید ہے آپ اس سبق کی بار بار پریکٹس کریں گے، ایک ایک لفظ کو لکھنے کی کوشش کریں گے. جتنا آپ لکھیں گے اتنا ہی آپ کی لکھائی بہتر ہوتی جائے گی اور آپ کو لکھنے کی سمجھ آ جائے گی. دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم آپ کو دین اور دنیا کے علم سے مالا مال فرمائے، حقہ اور سچا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے. فی امان اللہ.